आज कायदे आज़म भी ज़िंदा होते तो ये रियासत उनके साथ उनका कैसा हशर करती, ये किसने कहा। इंतखाबात 8 फरवरी को नहीं होंगी और नहीं होने चाहिए, उसके लिए माहौल साजगार नहीं है। ऐसा कौन कौन और क्यों चाहता है। इमरान खान ने जेल में आज क्या फैसले कर लिए हैं, ये भी एक बड़ी खबर आपको बताएंगे। इमरान खान की एक कारकुन की नवाज शरीफ साहब की बेटी मरियम नवाज शरीफ साहिबा को चैलेंज, किस नौयत का चैलेंज किया, आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी। आपसे महत्वपूर्ण गुजारिश है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक के ऊपर भी जो वीडियो होती है अपनी आरा भी दिया करें और उसे शेयर भी किया करें। आज बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की याद आई जब उनका तज़किरा जो है वो एक केस में जिसमें किसी को रिलीफ देना है उसमें हुआ और वो भी अदालत के अंदर हुआ और काजी फायज़ ईसा साहब ने किया। उन्हें कहा जी कि कायदे आज़म भी आज अगर ज़िंदा होते तो उनका भी यही हाल होना था और वो भी नाअहल हो जाते, क्योंकि चूँकि पाकिस्तान के अंदर ऐसे कवानीन बने हैं, ये जो 62 और 63 है जिसके तहत नाअहल हुए हैं, इसमें तो कायदे आज़म भी होते तो वो नाअहल हो जाते। अब ये जो केस था इसमें पीटीआई फरीक नहीं है, इसमें ओवरऑल केस चल रहा है, इसमें रियासत फरीक है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस चल रहा है। जब रियासत फरीक हो, सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा हो और बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जिक्र जो है वो काजी फायज़ ईसा करें तो फिर आप समझ लीजिए कि ये केस रियासत इसमें मुद्दई क्यों है। काजी फायज़ ईसा सुन रहे हैं, ऐसे अल्फाज क्यों कहे, क्योंकि मियाँ साहब नाअहल हैं, उनको बहाल करना है तो इसलिए ये लफ्ज़ कहेंगे कि कायदे आज़म भी होते तो नाअहल हो जाते, तो लिहाजा मियाँ साहब नाअहल हैं तो क्या हुआ, यानी कि सबको बहाल होना चाहिए। ये कानून ऐसा है, ये तो कायदे आज़म को भी नाअहल कर देता, तो लिहाजा नून लीग यानी कि जो कायदे आज़म की जमात से मुस्लिम लीग से निकली नून बन गई, उसके कायद नवाज शरीफ साहब नाअहल हैं तो इनको भी बहाल होना चाहिए, वरना तो इस कानून के तहत कायदे आज़म भी नाअहल होते। कायदे आज़म जब जिंदा थे तो उनकी भी बात ये ताकतवर नहीं मानते थे। उन्होंने जितने लेक्चर दिए कि किस किस इदारे को, फौज को, इस्टेब्लिशमेंट को, किस किस को किस हदूद में बात करनी चाहिए, जो उनके लेक्चर पेशावर की सारी चीज़ें थी वो सब डिलीट हो गई ताकि कौम सुन ना ले, उसको शौर ना आ जाए। कायदे आज़म आज जिंदा होते तो काजी साहब वो पता क्या करते, वो पूछते जिस काजी फायज़ ईसा के बाप ने मेरे साथ मिलकर क़याम पाकिस्तान की बुनियादें रखी थी, उनका बेटा आज क्या कर रहा है, और आके आपके कान पकड़ के कहते भतीजे ये कैसा इंसाफ कर रहे हो। फिर वो आपसे पूछते काजी फायज़ ईसा साहब अगर आज जिंदा होते कि मेरे मुल्क के आइन के मुहाफ़िज़ थे आप, ये रियासत मैंने आपको बना के दी थी, इस्लाम के नाम के ऊपर बनी, जो भी हुआ ये आप उसके अंदर इंसाफ क्यों नहीं करते। काजी साहब कायदे आज़म आपसे ये भी पूछते कि ये सिर्फ सियासतदान जो हैं वो वज़ीर आज़म जब बनते हैं तो फिर 5 साल पूरे क्यों नहीं करते। फिर कायदे आज़म आपसे काजी साहब ये भी पूछ लेते कि ये वज़ीर आज़म बनने के बाद जेल क्यों जाते हैं। वो ये भी पूछते कि काजी साहब ये बताएं कि मियाँ साहब पहले नाअहल हुए, इन्हीं अदालतों ने नाअहल किया, फिर यही अदालतें उनको बहाल कर रही हैं, ये कैसा माजरा है। कायदे आज़म काजी साहब आपसे वो सवालात पूछते जो जवाबात देने के लिए आपको पसीने छूट जाते अगर आपके अंदर कोई गैरत, कोई महसूस करने वाली हिस्स काम कर रही होती। तो बानी पाकिस्तान का जिक्र एक शख्स को रिलीफ देने के लिए कह रहे हैं, बात दुरुस्त है आपकी। कायदे आज़म भी आज होते तो उनका इससे भी बुरा हाल करते, क्योंकि वो तो बीमारी के बाद एम्बुलेंस ही ऐसी लूली लंगड़ी टूटी फूटी दी गई थी कि वो बेचारे उसी में चलते रहे और उसी में दम तोड़ दिया उन्होंने। तो शुक्र है कायदे आज़म इस वक्त ज़िंदा नहीं है और वो ये हालात नहीं देख रहे जो कुछ आप आज इंसाफ कर रहे हैं। तो ज़िंदा होते तो आपसे इतने सवालात पूछते, अगर मैं गिनवाने शुरू कर दूं तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएं। वो ये भी पूछते कि बताओ कि मेरी बहन जिसने क़याम पाकिस्तान में मेरा के साथ दिया, पाकिस्तान बनाया, जिनके लिए बनाया, उन्होंने मेरी बहन को गद्दार करार दे दिया। तो वो अयूब खान से लेके सब चीज़ें पूछते कि ये मार्शल लॉ क्यों लगाते हैं। वो ये भी पूछते ये फ़ौज सियासत में मुदाखलत क्यों करती है, मैं तो इनको लेक्चर दे दे के थक चुका। तो वो क्या क्या पूछते और आप क्या क्या सुनते, आपके कानों से धुआं निकल जाता। बहरहाल ये मियाँ साहब को रिलीफ देना है तो इस वजह से कहा गया आज तो कायदे आज़म भी होते तो इस कानून और आइन के तहत नाअहल हो चुके होते। मियाँ साहब तो नाअहल हो ही गए हैं तो लिहाजा इनको बहाल होना चाहिए। बात यह है असल। इंतखाबात नहीं होंगे, 8 फरवरी को भी नहीं होंगे और उससे पहले भी नहीं होंगे, बड़ा मुश्किल काम है, नामुमकिन है। ये मौलाना फजल रहमान साहब जिनकी जान को ख़तरा है, जिनके ऊपर पिछले दिनों हमला हुआ या नहीं हुआ, जो भी कहानी थी, वो कहते हैं कि माहौल साजगार नहीं है। वो कहते हैं कि सर्दी है, लोग वोट कैसे देंगे,
یہ ہیلے ہیں، بہانے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی میں اس میں ہمارے ساتھ ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ووٹر آپ کے ساتھ نہیں ہے، جس وجہ سے ماحول سازگار نہیں ہے۔ ماحول پی ٹی آئی کے لیے سازگار ہے، اور آپ کے ساتھ ووٹر ہوتے، نہ آپ کو سردی لگتی نہ کچھ اور ہوتا، تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو آخر معذرت کس نوعیت کا ماحول چاہیے؟ سر سری پائے بنے ہونے چاہیے، حلوہ پوڑی تیار ہو، ساتھ میں ناشتہ ہو، ناشتے میں لسی بھی ہونی چاہیے، اور سردی ختم ہو جائے کوئی ہیٹر لگا دیں۔ اس کے بعد جناب مجھے لگتا ہے کہ کہیں اللہ نہ کرے مولانا صاحب کی جان لے لی جائے پھر حالات سازگار ہو جائیں گے یا خراب ہو جائیں گے۔ تو یہ کس نوعیت کی مولانا صاحب باتیں کرتے ہیں؟ کچھ عرصہ پہلے تو کہہ رہے تھے انتخابات ہونے چاہیے، جب عمران خان اقتدار میں تھا مارچ کر رہے تھے، کہہ رہے تھے اس کو حکومت سے نکالو اور ہمیں نہ صرف حکومت ہو بلکہ نئے انتخابات بھی کرواؤ۔ اب جب آپ کے لیے ہی الیکشن ہو رہے ہیں، پورا ماحول بنا کے دیا، ریاست پوری آپ کے ساتھ ہے، تو پھر آپ کیوں ڈرتے ہیں؟ پھر آپ کو کون سا ماحول چاہیے؟ اب یہی ہو سکتا ہے کہ من و سلوہ اوپر سے گرا کرے، جس طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے گرتا تھا، باقی تو کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی۔ یعنی کہ ملک کے اندر آپ کے ساتھ صرف عوام نہیں ہے، باقی سب کچھ آپ کے ساتھ ہے، پھر بھی کہتے ہیں حالات سازگار نہیں ہیں۔ تو آپ جو کچھ مرضی کر لیں، 3% سیٹیں بھی آپ کو کے پی کے سے نہیں ملیں گی۔ اس کی وجہ کہ آپ لوگ جو ہیں اپنی ہی باتوں کو جھوٹا ثابت کر رہے ہیں، اپنے منہ سے کہی ہوئی باتوں کو، اور دیکھتے ہیں انتخابات ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ عمران خان نے جیل میں کیا فیصلے کر لیے ہیں اور کیا ہوا؟ کافی دنوں سے اور ہفتوں سے کوشش جاری تھی کہ چیئرمین تحریک انصاف گوہر خان کی سابق چیئرمین تحریک انصاف عمران خان سے ملاقات ہو جائے۔ آخرکار آج ملاقات ہو گئی۔ اس ملاقات کے اندر کیا طے پایا؟ بڑی اچھی باتیں کی گئیں۔ ایک تو یہ فیصلہ ہوا کہ ٹکٹ جو ہیں وہ کس کس کو دینے ہیں، نام ہمارے پاس نہیں آئے، لیکن عمران خان نے بتا دیا گوہر خان کو، جب گوہر خان نے ان سے مشاورت کی۔ اب بھی وہ اس بات پہ کھڑے ہیں کہ ہم بائیکاٹ نہیں کریں گے، ہر صورت الیکشن لڑیں گے، بھلے ہمارے 10 لوگ ہی کیوں نہ ہوں۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ عوام کو موٹیویٹ کیسے کرنا ہے، عوام کو ہر صورت کہیں کہ جب بھی الیکشن ہوں آپ ووٹ ڈالنے کے لیے گھروں سے باہر نکلیں اور اس دن ضرور جائیں، جب دھاندلی ہوگی تو پھر اس کے اوپر پروٹیسٹ بھی چھوٹا موٹا ہوگا۔ تو عمران خان چیئرمین تحریک انصاف نہ ہو کے بھی اسی حیثیت والے بطور چیئرمین فیصلے کر رہے ہیں۔ عمران خان جیل میں ہو کے بھی وہی کام کر رہے ہیں، وہی ساری چیزوں کو خوش اسلوبی سے انجام دے رہے ہیں جو کہ وہ باہر رہ کے دینی چاہیے تھی۔ ان کے فیصلوں کو آج بھی مقدم سمجھتی ہے ان کی پارٹی اور ان کی پارٹی کے کارکنان جو ہیں۔ تو عمران خان نے جیل سے یہ فیصلے کر لیے ہیں کہ جیل کے اندر رہ کے باہر کے جو حالات ہیں ان سے کیسے آگاہی رکھنی ہے اور کس کس کو ٹکٹ دینا ہے، اور اس عمل میں جس کو بھی ٹکٹ ملے گا وہ جیتے گا، وہ کسی صورت نہیں ہارے گا۔ ہاں دھاندلی سے کسی کو ہرا دیں تو وہ اور بات ہے، لیکن اخلاقی طور کے اوپر، جمہوری طور کے اوپر اور عوام کی حمایت کے ساتھ رہتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف میں کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کا کوئی چند حلقے ہوں گے جہاں سے وہ ناکامیاب ہو سکیں اور فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں، 70 سے 80% یہ سیٹیں لے جائیں اور دنیا کا ورلڈ ریکارڈ بن جائے گا۔ کوئی ریفرینڈم کروا لے، کوئی الیکشن کروا لے، کوئی آن لائن چیزوں کو کر لے، پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن فری اینڈ فیئر ہوں تو ہرانا ناممکن ہے۔ تو عمران خان کے یہ فیصلے جو ہیں اس میں کس کس کو ٹکٹ ملیں گے، وکیل بھی لڑکھڑائے، عام لوگ بھی چلے گئے، نئی فہرستیں کون سی بنی ہیں، کس کس کو کیا چیز ملے گی، چونکہ 3 نہیں 6 لوگوں نے ایک حلقے سے کاغذات نامزد کی جمع کروائے تھے، کچھ کے نہائے لوگ مسترد ہو چکے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ عمران خان صاحب کی ایک ادنا سی کارکن کا جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی بیٹی مریم نواز شریف صاحبہ کو چیلنج کیا گیا ہے۔ کل وہ باہر نکلی تھی، کہیں بیل کے لیے لے کے جا رہے تھے، عدالت پیش کرنا تھا تو جو صنم جاوید ہیں، صنم جاوید نے کہا کہ میں چیلنج کرتی ہوں کہ مریم نواز شریف جو ہیں وہ میرے مقابلے میں الیکشن لڑ کے دیکھیں۔ انہوں نے وکٹری کا نشان بنایا اور یہ بھی کہہ دیا کہ ہم جیل میں ہیں، وہ باہر ہیں، اس کے باوجود جو ہیں وہ الیکشن لڑنے سے ڈرتے ہیں۔ تو اس سے ثابت کیا ہوا کہ ہم مضبوط ہیں، ہم تگڑے ہیں۔ جس طرح سے عمران خان نے ٹکٹ دینے کا فیصلہ کیا صنم جاوید کو، الگ بات ہے ان کے کاغذات جو ہیں وہ ریفیوز کر دیے جاتے ہیں، تو صنم جاوید آج اگر کہا جائے تو وہ مریم نواز شریف صاحبہ سے زیادہ پاپولیرٹی رکھتی ہے جیل میں رہنے کے باوجود، اور اس کی وجہ عمران خان، پھر اس کی وجہ ان کی اپنی ذات، اور پھر تیسری وجہ پاکستان کے عوام جن کی ہمدردی ہیں ان کے ساتھ حاصل نہیں۔ میں یہ نہیں کہوں گا جس طرح سے صنم جاوید جب آزاد تھیں اور جب عمران خان کا دور حکومت تھا، اور جس طریقے سے اور جس طرح سے وہ تنقید کرتی تھی، طنز کرتی تھیں، ویڈیوز بناتی تھی مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے، مجھے وہ طریقہ کار بالکل پسند نہیں تھا۔ لیکن آج جو
उस लड़की ने सोबतें बर्दाश्त की, उसके बाद उनकी छोटी बुराइयां भी इसलिए हम दरगुजर करते हैं क्योंकि इन लोगों का नज़रिया ठीक था, इनकी सोच ठीक है, इन्होंने सोबतें बर्दाश्त की और जिसके साथ कोई अच्छा है या बुरा है, जिसके साथ खड़े हुए बेहतरीन तरीके से खड़े हुए। और आज बड़े बड़े साबिक गुज़रे आज़मों की बेटियों को चैलेंज किया जा रहा है और वो डर रहे हैं कि ये इसके कागजात होंगे तो मेरी ज़मानतें ज़ब्त हो जाएंगी। अपना ख्याल रखिएगा, गुजारिश है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तो इंशाल्लाह जल्द आपसे फिर मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।